अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। खबरें दो हैं जिस पे आज बात करनी है। लंदन से मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी के वाले से खबर आई है कि उस डेट पे क्या वो डेट क्यों रखी गई और क्या आगे क्या प्लान है, क्या डेवलपमेंट उस हवाले से हो रही है और क्या नवाज शरीफ साहब आते हैं उस डेट पे या नहीं आते। ये बात दूसरी ये कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो 90 दिन में इलेक्शन कराने का मुतालबा किया है, तो अचानक ये जिसे कहते हैं मुहावरा है कि बासी कढ़ाई में उबाल कैसे आ गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन में कोई इख्तलाफात हैं, क्या वजह है, क्या चीज़, उस पर भी बात करते हैं। जो नए दोस्त ये चैनल देख रहे हैं वो चाहें तो उसको सब्सक्राइब कर लें, अपना फीडबैक दिया करें। बाज़-औक़ात चैनल सब्सक्रिप्शन के बावजूद नोटिफिकेशन नहीं आती, आप अगर फीडबैक दें, कमेंट लिखें तो फिर वो चीज़ें बेहतर हो जाती हैं। मैं कोशिश करता हूँ कि तमाम कमेंट्स का जवाब दूँ। लंदन से कल शहबाज शरीफ साहब ने मियां नवाज शरीफ साहब की मौजूदगी में सहाफ़ियों से गुफ्तगू की। उससे पहले कुछ दिकम पेल हुई, कोई एक दो सहाफ़ियों के साथ मियां साहब के जो गोरे गार्ड्स हैं वहाँ के लोकल, उन्होंने बदतमीज़ी भी की, वो भी इशू चला। खैर, शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा कि 15 सितंबर, पहले इससे पहले ये 16 सितंबर की बात की खबर चल रही थी कि मियां साहब सितंबर के दूसरे तीसरे हफ्ते में, चौथे हफ्ते में आएंगे। लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि नहीं, वो मिड ऑफ अक्टूबर को आएंगे। लोगों ने, बाज़ ने 15 अक्टूबर कहा, लेकिन मिड अक्टूबर का मतलब थोड़ा सा आगे पीछे भी हो सकता है। 15, 16, 18, 20 या 15 अक्टूबर की चलो डेट समझ लें। तो ये ऐलान किया कि उन्होंने क्या आएंगे मियाँ साहब। तो मियाँ साहब साथ खड़े रहे और वो कुछ मेरे ख्याल है कोई सौंफ सुपारी टाइप कुछ ये चबा रहे थे, लेकिन वो साथ खड़े रहे, बोले नहीं, खुद उन्होंने गुफ्तगू नहीं की। लेकिन ज़ाहिर है शहबाज शरीफ साहब ने उनके कहने पर ही ऐलान किया। अब उस पे काफ़ी बातें शुरू हो गई हैं। बाज़ लोगों का कहना ये है, अभी भी बाज़ का ख्याल है कि मियाँ साहब शायद नहीं आएंगे और ये बात है, और अक्टूबर में भी शायद ना आ सके, आगे चला जाए मामला, और उनके आने से क्या इम्पैक्ट पड़ेगा या नहीं है, ये भी एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि मियाँ साहब की वापसी कैसी होगी, कैसे धूम धड़के से होगी, इस्तकबाल उनका ज़ोरदार हो सकेगा, और वो क्या आके चीज़ों को डेवलप कर सकेंगे, बदल सकेंगे, किस हद तक इम्पैक्ट डाल सकेंगे। अच्छा, इसमें दो तीन बातें हैं, और ये है कि अक्टूबर सितंबर के बजाय अक्टूबर क्यों रखा गया डेट इसकी, मिड अक्टूबर क्यों रखी। दो तीन बातें इसमें बताई जाती है। एक तो शहबाज शरीफ साहब ने भी ये कही कि बात के मौसम का, या इनसाइड असम्बली के हल्के कहते हैं कि सितंबर में ज़रा मुश्किल और हब्स का आलूद मौसम है, गर्म हो गया काफ़ी, लाहौर में खासी हब्स होती है, तो लोगों कारकुनों को निकालना आसान नहीं है। नून लीगी कारकुन वैसे भी ज़रा मुश्किल से निकलते हैं बेचारे। मुस्लिम लीग नून के लिए लाहौर में जलसा करना, आपने देखा होगा एक लंबे अरसे से, मेरा ख्याल है आखिरी बड़ा जलसा उन्होंने शायद ये इमरान खान ने जब 2011 में जलसा किया था, उससे 2 दिन पहले शहबाज शरीफ ने 28 अक्टूबर को किया था। तो 2011 के बाद से उतना बड़ा शो आप पार वो कर नहीं पाए वो, और करते भी नहीं है, उसमें ज़्यादा वो उनके लिए मुश्किल होता है। तो खैर, अक्टूबर जो है, मिड अक्टूबर लाहौर में मौसम बहुत अच्छा होगा, 15, 16, 18, 20 अक्टूबर जो भी डेट बने, तो ये मौसम के हिसाब से तो मौसम काफ़ी बेहतर होगा, और थोड़ा सा टाइम भी मिल जाएगा ज़्यादा मोबिलाइज करने को वर्करों को। एक फैक्टर ये भी बताया जा रहा है कि 16 सितंबर के बाद से वो कानूनी तौर पे कोई आगे पेशरफ शुरू हो जाएगी मियाँ साहब के हवाले से, क्योंकि नए चीफ जस्टिस खैर इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट में आ जाएंगे, लेकिन ज़्यादा मियाँ साहब का जो केस है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है। ये बात समझना ज़रूरी है कि जो उनकी अपील है केसेस पे, उनकी सज़ा जो उनको हुई थी हिसाब अदालत से, वो अपील जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनको फांसी, उनको ज़मानत भी मिल सकती है, और ये भी मुमकिन है केस उनका दोबारा प्रोसीड होना शुरू हो और उसमें कोई फैसला भी उनको आ जाए और बाकायदा उनको क्लीन चिट मिल भी जाए, जिस क्लीन चिट का वो दावा कर रहे हैं। क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने ये भी कहा कि जी मियाँ साहब को क्लीन चिट मिल गई है, और मुझे भी खाकसार को भी, उनका जैसा अपने आप को वो पता नहीं क्यों एक खाकसार कहते हैं, हालांकि वो खाकसारी ज़रा भी नहीं झलक रही होती कहते होते उनके चेहरे से या लहजे से। तो उन्होंने कहा कि खाकसार को भी क्लीन चिट मिल गई। खाकसार को तो क्लीन चिट, खाकसार से बड़ा शहबाज शरीफ साहब हैं, वो तो खैर नैब कवानीन में तरमीम करके मिली है, जिससे मनी लॉन्ड्रिंग उनके और उनके बेटों पे केसेस ही खत्म हो गए। तो नवाज शरीफ साहब को क्लीन चिट से पता नहीं क्या मुराद है, अभी तो वो सजा याफ्ता मुलजिम है, पाकिस्तान आएंगे, आते हैं इनको अरेस्ट कर लिया जाएगा, और उनके पास अगर उनकी बेल नहीं होगी तो क्लीन चिट तो भैया उनको लेनी है अभी। तो खैर वो ले लेंगे मेरा ख्याल है। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जिस तरह के फैसले आ रहे हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई इसमें कोई देर होगी या मुश्किल होगी, तो ये काम हो जाएगा हल। तो एक वजह ये भी इसकी, तीसरी एक वजह ये भी बयान की जा रही है कि कुछ नून लीगी लोग बता रहे हैं ज़राए कि आजकल चूँकि बहुत ज़्यादा इस वक्त बिजली के बिलों पे बड़ा शोर मचा हुआ है, तो उनको लग रहा है कि ये ज़रा मामला थोड़ा सा कोई ठंडा हो जाएगा, कुछ ना कुछ ये गुबार निकल जाएगा, कोई अंग मुजाहरे हो जाएंगे, कुछ चीज़ हो जाएंगी। अगला बिल भी जो सितंबर में, ये जो अब अगला जो आएगा सितंबर में, ये भी ज़रा मुश्किल हो खड़ा होगा। तो अक्टूबर में जो बिल, आमतौर पे ना बिजली का बिल पहले हफ्ते आ जाते हैं, 5-7 को आ जाते हैं, कहीं पे 10-12 तक आ जाते हैं।
تو یہ مڈ تک یہ بلز آ جاتے ہیں، تو اکتوبر میں جو بل ہوگا ان کو لگتا ہے کہ اس حد تک تھوڑا سا کچھ چیزیں ذرا شاید کچھ کم ہو جائیں، غصہ کم ہو جائے، یا ان کے غصے کا رخ جو ہے نگران حکومت کی طرف ہونا شروع ہو جائے گا، ٹارگٹ نا، تو تھوڑی سی چیزیں ان کو لگ رہا ہے کہ بہتر ہوں گی۔ تو مسلم لیگ نون کے جو ذرائع ہیں وہ تو بڑے ان کے پاس بڑے پلان ہیں، ان سے بات کی جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں میاں صاحب آئیں گے تو بڑے دھماکے دار انٹری ہوگی، ایک بڑا جلسہ کریں گے، بڑے لوگ جلسے مراد جلوس سے ہوگا ان کا، اور استقبال بڑا ہوگا۔ اس کے بعد پھر ایک کوشش کی جائے گی بلوچستان سے بھی اور کے پی سے بھی اور ممکن ہے پنجاب سے بھی کچھ شخصیات شامل ہونے کا اعلان، لوگ ملیں گے اگلے 2-4 دنوں میں، ہر روز کچھ نہ کچھ گروپس اور وفد آئیں گے، بلوچستان کے لوگ، جام کمال ورا اور دوسرے لوگ، ایمن انوار کاکڑ کے ساتھی ورا وہاں پہ، نگران وزیر اعظم کے جو لوگ ہیں، کچھ اور لوگ بھی شامل ہوں گے مسلم نون میں۔ کے پی میں بھی سوات میں اے این پی کے لوگ شامل ہوں گے، لیکن باقاعدہ آفیشیل ان کی شمولیت ہوگی، وفد آئیں گے، پنجاب سے بھی کچھ لوگ میں خیال ہے کچھ جگہوں سے ملنے چاہیں، کچھ کوشش ہوگی، تو ایک امپیکٹ بنایا جائے گا کہ دیکھیں جی یہ وننگ پارٹی اور وننگ کینڈیڈیٹ ہے اور وننگ پرائم منسٹر کے وہ امیدوار ہیں جیتنے والے، تو یہ سارے لوگ شامل ہو رہے ہیں، اور میاں صاحب پھر اپنی وہ تقریریں کریں گے، اپنا ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کریں گے، اور وہ کہیں گے دیکھیں جی میں نے جب اس وقت 2013 میں آیا تھا تو لوڈ شیڈنگ تھی تو میں نے ختم کر دی تھی، اب پھر بجلی کو سستی بجلی کے ہم ارینجمنٹ کریں گے، قرضے اتاریں گے، گردشی قرضے ختم کریں گے، انویسٹمنٹ پلانز کافی زیادہ امید کو کر رہے ہیں سعودی عرب کے اور امارات کے، اور اس اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ کی، اور بزنس مین اور سرمایہ کاروں سب کو وہ ایک نیریٹو بنانے کی، اب پتہ نہیں وہ بنا پاتے ہیں نہیں بنا پاتے، کافی مشکل ہے، لوگوں میں بہت غصہ ہے، بہت وہ ہے، لیکن میاں نواز شریف صاحب، اور ان کو امید ہے کہ میڈیا میں چونکہ ان کے بہت لوگ ہیں، بہت سارے صحافی، ویلاگرز بھی، اینکرز بھی، اور سارے ایک بڑا ان کی بڑے سالوں کی بلکہ عمر بھر کی ایک محنت ہے، تو ان کو لگتا ہے کہ ہم نیریٹو بنا لیں گے، اور وہ نیریٹو بنائیں گے، اور اس وقت تک چونکہ ظاہر نیریٹو کو کاؤنٹر تحریک انصاف نے کرنا ہے، تحریک انصاف کے لوگوں کو پتہ ہے آج کل کہاں پہ ہیں، کوئی نیریٹو کاؤنٹر کرنے والا ہے ہی نہیں، کسی نے ایک ٹویٹ کر دیا تو کیا ہوتا ہے، تو زیادہ تر لوگ تو بیچارے پھنسے ہوئے ہیں، جو 2-4 باہر ہیں ان کو بھی ممکن ہے اگلے مہینے میں زیادہ سختی ہو، حماد اظہر کو بھی اور فرق حبیب اور اسے لوگ جو باہر ہیں ان کو بھی پکڑنے کی، اور یہ پریشر اور کوشش کی جا رہی ہے کہ سب اندر ہو جائیں تاکہ یہ کسی کے قابل ہی نہ رہیں اس کو نیریٹو کو چیلنج کرنے کی۔ اچھا، بات پاکستان پیپلز پارٹی کی رہ گئی تھی، پاکستان پیپلز پارٹی کا مطالبہ 90 دن کا مطالبہ انہوں نے کیا ہے، لیکن یہ نہایت ہی فضول، نہایت ہی بچگانہ سی اور بیکار بات ہے، اور جیسا میں نے کہا باسی کڑی میں ابال والی بات ہے۔ بھائی جب کونسل آف کامن انٹرسٹ سے وزیر اعلیٰ سندھ نے اس کو حق میں اس کو ووٹ دیا اور مردم شماری کو اپروو کیا، تو ایک بچہ بھی جانتا ہے کہ مردم شماری کو کوئی منظوری دینے کا مقصد ہی یہ ہے کہ الیکشن 90 دن میں نہیں ہوں گے، تو پیپلز پارٹی ذرا سی بھی اگر سیریس ہوتی 90 دن میں الیکشن کرانے کی، تو کبھی بھی کونسل آف کامن انٹرسٹ میں وزیر اعلیٰ سندھ اس پہ سائن نہ کرتے، اسے انکار کر دیتے، اگر وہ انکار کر دیتے بلوچستان کے وزیر اعلیٰ کے لیے بھی انکار کرنا آسان ہو جاتا، تو سندھ اور بلوچستان کی الیکٹڈ وزیر اعلیٰ تو 2 تھے، باقی دونوں تو نگران تھے، تو اگر یہ دونوں انکار کرتے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ مردم شماری منظور ہوتی، اور مردم شماری منظور نہ ہوتی تو 90 دن میں الیکشن ہر حال میں ہو جاتے۔ تو اب تو یہ ساری ڈرامہ بازی ہے، مردم شماری کو انہوں نے منظور کرتے ہوئے ان کو اچھی طرح پتا تھا کہ فروری سے پہلے الیکشن نہیں ہو سکتے، کیونکہ انتخابی حلقوں کا نیا شیڈول آئے گا، اب تو دسمبر تک تو شیڈول ہے، خود 3 مہینے سے آگے تک 4 مہینے کا تو خود حلقہ بندیوں کا شیڈول ہے، اس کے بعد ووٹر لسٹیں بنیں گی، اور کم سے کم بھی فروری میں، نہیں تو یہ تو مئی کی کہانی ہے۔ تو پیپلز پارٹی بہت اچھی طرح جانتی ہے یہ صرف ایک دباؤ ڈالنے کی ایک اسٹریٹجی ہے، یہ اپنے آپ کو پی ایم ایل این سے الگ کرنے کی، اور جس طرح ہوتا ہے تھوڑا سا پبلک سمپیتی لینے کی، لیکن نہایت ہی فضول، نہایت ہی بھونڈی کوشش ہے۔ میں تو سمجھتا ہوں ذرا بھی اس بات کی پیپلز پارٹی کان نہیں دھرنے چاہیے، اور اسے ایک سیاسی منافقت سمجھنی چاہیے، تو ایک انتہائی منافقانہ بیان دیا ہے جو بری طرح جسے عوام ریجیکٹ کر دیں گے، اور وہ ایک ڈھونگ ہے ایک طرح کے، بالکل جیسا کہنا چاہیے کہ بھئی ایک وہ مگرمچھ کے آنسو جس طرح ہم کہتے ہیں، یہ اس طرح کی بہانے والی بات ہے پاکستانی پیپلز پارٹی کی، تو لوگوں کو بھی اس بارے میں ہوشیار رہنا چاہیے، الرٹ رہنا چاہیے، اس طرح کی سیاسی چالاکیاں، چال بازیاں، مکاریاں، یاریاں بہت ہونی ہیں آنے والے دنوں میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔